This is nobody's right. This is nobody's right. ये मैं आपसे कह रहा हूं कि किसी को गाली देना किसी का हक नहीं है. अगर वो लोग वहां पर खड़े होकर इस हाउस के पूरे प्रोसेस को उछाल कर फेंक देंगे, ये किसी का हक नहीं है. दिस इज नोबडीज राइट. ये कैसे हो सकता है? इस हाउस को इस आइन के मुताबिक चलना है. और मैं अपना ये मुकदमा आज से आई एम गेटिंग ऑन रिकॉर्ड फॉर दिस. मैंने बड़ी यूनिलैटरल कंसेशंस दी. मैंने ये तकरीबन 14-15, मैं कोई टायरेंट आदमी नहीं हूं. मैं आई एम नॉट समबडी हु कैन जस्ट इंपोज हिज विल. मैं ऐसे खामखा अपनी कोई राय किसी पर मुसल्लत करने वाला बंदा ही नहीं हूं. मैंने तो 16 जब से ये असेंबली फॉर्म हुई है, इन ऑल इवेंचुअलिटीज आई हैड द करेज एज अ स्पीकर टू से नो टू योर अरेस्ट वारंट्स. आई रोट द लेटर्स कि नहीं दूंगा, कोई मेंबर अरेस्ट नहीं होगा. आपकी हुकूमत के साथ टिट फॉर टैट का जवाब था. जब आपकी हुकूमत थी इस जगह पर और यहां पर स्पीकर परवेज साहब वाज लाइक एन एल्डर टू मी. जब वो स्पीकर थे, कम से कम 50 एमपीएस के खिलाफ ये पीछे कुला गिदर सिंह में पर्चा, मैं खुद गया उनके पास. मैंने पूछा कि क्या कर रहे हैं, असेंबली के अरकान के पर्चे दे रहे हैं. ऐसे था यहां पर. और मैंने आपके पर्चे रोके. मैंने कहा एमपीएस को अरेस्ट नहीं करने दूंगा. और अगर कोई हो गया अपनी गुंडागर्दी पर, बदमाशी पर, लॉ एंड ऑर्डर को हाथ में लेने पर, इस मुल्क की अमलाक को जलाने पर, मेट्रो बसेस को तोड़ने पर, अस्करी बैंक्स को जलाने पर, किसी जगह पर भी जाकर हादसे करने पर, लोगों की लाइफ को डिसरप्ट करने पर, पब्लिक ऑर्डर को तोड़ने पर, मैंने फिर भी प्रोटेक्शन ऑर्डर्स दिए. क्योंकि मुझे राइट ऑफ रिप्रेजेंटेशन की कदर थी कि क्या हुआ अगर कोई गुंडागर्दी करता आदमी लोगों का हक के नुमाइंदगी रखता है, तो मैं उस हल्के के लोगों को उनके नुमाइंदगी के हक से तो नहीं छीन सकता ना. मैंने फिर भी प्रोटेक्शन ऑर्डर्स दिए. मैं कोई एहसान जतलाने के लिए नहीं बैठा. लेकिन मैं अगर आपके हकूक का मुहाफिज बन के बैठा था तो क्या था? वेयर वॉज आई ड्राइविंग दिस अथॉरिटी फ्रॉम दिस कॉन्स्टिट्यूशन. यही आइन मुझे यह कह रहे हैं. इसी आइन के हर उस आर्टिकल में लिखा है कि यह आपका सियासी हक नहीं है. यह गुंडागर्दी आपका सियासी हक नहीं है. यह गालियां देना, तज़हीक अमेज ऐसे अल्फाज जो कोई अपने घर में, अच्छा आप कह सकते हैं ये, कम ऑन, हैव सम सैनिटी प्लीज. आई एम कंपेल्ड टू पास दिस ऑर्डर टुडे. आई हैव अ ड्यूटी. और मैंने ये ड्यूटी परफॉर्म आज मैं मुझे तो चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ये उनका हक है, ओपनली कहा. बट दिस इज माई ड्यूटी टू परफॉर्म एज अ स्पीकर. आज सुबह एक बड़े मोहतरम सहाफी हैं जनाब अली काजिम वहीद साहब, वो एक ट्वीट कर देते हैं. वो ट्वीट कर देते हैं कि मैंने देखना है कि स्पीकर साहब किसी की खुशनुदी, और मिस्टर काजिम खान यू आर प्रेसिडेंट सीपीएनई, यू नो आई एम नॉट दैट डे, आई एम नॉट बॉर्न ऑन दैट डे खुशनुदियों वाले. ये मेरा ऑफिस है, इस मनसब की जिम्मेदारी है. आई हैव टू परफॉर्म माई ड्यूटी एंड दिस इज कॉन्स्टिट्यूशन. दिस इज माई कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी एंड आई विल परफॉर्म इट. आई हैव बार्ड ऑल दोज. ये रिपीटेड एक्ट है. इन्हीं अरकान ने पिछली मर्तबा भी गुंडागर्दी की हद कर दी. और करैक्टर क्या था? अंदर हाउस में आए, अपनी हाजिरी लगवाई, तनख्वाह ली और बाहर जाकर खड़े हो गए कि हम तो बाइकआउट करते हैं. तो क्या ये तनख्वाहें, ये मराहत लेना, अगर भाई सिस्टम पे इतना एतराज है, अगर प्रोटेस्ट ही करना है, आई विल टेल यू हाउ टू प्रोटेस्ट. मैं बताता हूं. गो एंड रिजाइन. देखो फिर कैसे एक तरफ सारी पूरे सिस्टम के बेनिफिशियरी बनते हैं, और जो जुर्म तुमने किए, वो जुर्म क्या मेरा घर जलाना किसी का सियासी हक हो सकता है? इट्स एन एब्सोल्यूट नॉनसेंस, एब्सोल्यूट नॉनसेंस. ये मैंने रूलिंग की कॉपी आपके साथ दी है. मैं आपको हक देता हूं कि किसी एक आप में से, मोजेस मेरे जर्नलिस्ट दोस्तों में से, इफ यू कैन, आप उसको उसकी एक लाइन को कॉन्ट्रावीन कर दें. जो मैं कह रहा हूं अगर गलत है तो प्लीज आस्क मी, पुट मी टू द क्वेश्चन. ये कैसा इंसाफ है और कहां का ये निजाम है कि आप मुझे बिल्कुल
مجبور کر کے لا کر یہاں پر کھڑا کر دیں اور میں آپ کی اس بات کو ایسی تسلیم کرتا جاؤں جیسے آپ چاہتے ہیں اور آپ ہوسٹیج کر لیں اور آپ کی غنڈہ گردی کے تابع ہر چیز ہو جائے اور آپ اس کو بالکل اپنے اس کے مطابق کر کے کھڑے ہو جائیں. یہ خالد صاحب مجھے ذرا دیں پلیز. یہ آپ کو میں ایک سٹوری سنانے لگا ہوں آج. تحریک انصاف کی حکومت، صوبائی اسمبلی پنجاب، میں نے I have respectfully done everything what I can do. I have respectfully done everything what had to be done. میں نے سب کیا. میں نے ان کا in a minute یہ تحریک انصاف کی حکومت تھی اور ذرا سن لیں. پرویز صاحب سپیکر تھے. 5 سال تک ایک سٹینڈنگ کمیٹی نہیں تھی. ایک سٹینڈنگ کمیٹی, not a single standing committee. 5 سال تک. آپ مجھے بتائیں, میں نے in the first day of taking the oath of this office, I said that standing committees will be made straight away اور کوئی لیجسلیشن اسٹینڈنگ کمیٹیز کے بغیر نہیں ہوگی. تو میں آپ کو بتاؤں, آپ سب اس اسمبلی کو کور کرتے ہیں, یہ ساری کی ساری لیجسلیشن تحریک انصاف کے دور میں جو بھی آج میں نے ریکارڈز رکھنے آپ کے سامنے, کسی ایک لا میں بھی اپوزیشن کی زیرو ان پٹ ہے, بیکاز دے ور ناٹ الاؤڈ ٹو گیٹ ان ٹو اٹ. کیا اس کبھی عمل کو ختم کر کے, اپوزیشن کو ان کی سے دے کے, اسٹینڈنگ کمیٹیز کو امپاور کر کے, نیشنل اسمبلی کے ساتھ ایٹ پار کر کے, سو موٹو اختیار دے کے, گورنمنٹ کو چیک کرنے کا اختیار دے کے, اپوزیشن کو ان کے جسے کے مطابق اسٹینڈنگ کمیٹیز کی چیئرمین شپ دے کے میں نے جمہوریت کی خدمت کی کہ نہیں کی؟ کیا اس ٹائرنٹ پوزیشن سے نکال کے ڈیموکریٹک پوزیشن میں لانا یہ میرا جرم تھا؟ کم آن, ہیو سم ہارٹ, ایٹ لیسٹ ہیو سم ہارٹ. اور آپ کے پاس یا تو آپ کے مقدمے میں زور ہو, آپ کے پاس ایک اوور ویلمنگ, میرے پاس یہ ریکارڈ آ جائے that the petitions you have filed are in more than numbers what the victory government is claiming. 95% تک بیٹھے اراکین کے اوپر ایک انتخابی عذرداری نہیں ہے, اور آپ کا شور جو ہے وہ فلک شگاف آپ کا شور ہے, ایسا کہ آپ آسمان کے اندر درار ڈال دیں, اور حقائق کے برعکس ہے. کیا بات ہے یار, اتنا بڑا جھوٹ. یو آر لائنگ تھرو یور ٹیتھ. آپ کا اپنا کریکٹر کیا ہے؟ آپ مجھے آج یہاں پر آ کے کھڑے ہو کر, ہاؤ ڈیئر یو, آپ فوج, پاکستان کی وہ فوج جس کی حرمت, اس وطن کی حرمت جن کے کندھوں پر ہے, جو میرا اگر کبھی ایگزسٹینشیل تھریٹ ہوتا ہے تو دے ڈیفینڈ می لائک نو بڈی ایلس ڈیفینڈز ان دا ورلڈ. دنیا میں جنگیں جاری ہیں آج. آپ ان کی آ کر یہاں پہ آپ یہاں پہ گالیاں نکالیں. آپ ان کو Can I allow you to do that? اگر جج آپ کی مرضی کا نہ ہو, اگر ثاقب نثار نہ ہو, عمر عطا بندیال نہ ہو, وہ جج آپ کی مرضی نہ ہو, آپ اس کو ننگی گالیاں نکال دیں آ کے. کیسے یار, مطلب کیا ہے آپ؟ Who are you? حد ہوگی یار, کوئی تماشا بن گیا. مطلب تم لوگوں نے مذاق سمجھ لیے. As long as I sit on this chair, آپ نے جو تماشا کرنا ہے, میں آپ کو I'm giving you the right reasons. I have suspended you. Take this ruling of mine to any court of law. میرے پہ حق کوئی نہیں, میری ایک علیحدہ لیجسلیٹو آرگن کی ہیڈشپ ہے میرے پاس. I am passing this order today. If you want to take it for interpretation to any court, I will come there personally and defend there. میں یہ حق تسلیم کروانا چاہتا ہوں کہ اگر کسی اور کو بات کرنے کا حق ہے, وزیر خزانہ کو بھی بات کرنے کا حق ہے, اس بجٹ کو سننے کا عوام پاکستان کا حق ہے. یہ ان کا رائٹ ہے. یہ جگہ اہل حل و عقد کی تھی, یہاں دلیل ہونی تھی, تقریر ہونی تھی, یہاں بجٹ پاس ہونے تھے. اس نے کسی کی غنڈہ گردی کا ہوسٹیج نہیں ہونا تھا, اس لیے اس کو باعث عزت کہا جاتا تھا. اس کو معزز زبان اس لیے کہا جاتا تھا کہ یہاں گالیاں نہیں دی جائیں گی, یہاں پر حق نمائندگی ادا کیا جائے گا. کسی ایک گرفتار شخص کو چھڑانے کے چکر میں پوری کی پوری اسمبلی کی عزت و تکریم کو داؤ پر نہیں لگا دیا جائے گا.
इज्जत ढूंढनी, दस्तार सर पे रखनी, तो दस्तार को रखने का अहल भी होना चाहिए। ऐसे कैसे? कमाल कर दिए। ये है आपकी औकात। जितने कवानीन आपने पास किए, नॉट अ सिंगल मेंबर ऑफ ऑपोजिशन कंसल्टेड इन दैट। यह है आपकी जमहूरियत। 3.5 साल तक आपकी हुकूमत, उसके बाद परवेज साहब की हुकूमत। क्या बात करते हैं? एक स्टैंडिंग कमेटी के अंदर लॉ नहीं गया, सारे के सारे अपने चंद क्रोनीज को बिठाया, और कैसे कैसे कवानीन आपने पास किए जिसने शख्सी आजादियां छीनी, जिसने जमहूरियत का बुरा किया। कैसे कैसे कवानीन आपने पास नहीं किए। एंड आई विल स्टैंड एज अ टॉर्च बेरर फॉर दिस राइट। मैं ये मुकदमा, मैंने ये झंडा आज उठा लिया। आप अपनी अपनी सियासी जमातों में बात करें। दिस इज अ रॉन्ग मैन एट अ रॉन्ग प्लेस टुडे। आई एम सेइंग दैट। मैं इन असेंबलियों की हुर्मत की लड़ाई लड़ूंगा। आपका बयानिया मुकम्मल झूठा बयानिया है। आई एम सेइंग दिस एज अ कस्टोडियन, एज ए न्यूट्रल आर्बिटर। आई एम सेइंग दैट। मैं किसी फ्रीक की तरफदारी करके बात नहीं कर रहा।